बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक बड़ी अहम न्यूज़ बर सग़ीर पाक व हिंद में ज़रा रंग देकर फैलाई जा रही है कि सऊदी अरब की हुकूमत ने ऐलान किया है कि वहाँ की ख़वातीन अब महरम के बग़ैर हज कर सकती हैं, उम्रा कर सकती हैं, पूरी दुनिया में ट्रैवल कर सकती हैं। किसी का भाई है, बाप है, बेटा है, शौहर है तो उसे साथ लेने की ज़रूरत नहीं है। अब वो अकेली हर जगह आ जा सकती हैं और इसे सऊदी अरब का ऑफिशियल स्टेटमेंट करार देकर फैलाया जा रहा है। पहले ये काम यूट्यूबर्स किया करते थे या तीसरे चौथे दर्जे के नाम नहाद सहाफ़ी यूट्यूब पर भीड़ जमा करने के लिए या सोशल मीडिया पर व्यूज़ हासिल करने के लिए इस तरह का काम किया करते हैं। कभी वहाँ पर दज्जाल का अड्डा बना देते हैं, कभी मोहम्मद बिन सलमान की मुख्तलिफ़ मुल्कों में शादियाँ या महल्लात तामीर करवा देते हैं, कभी सऊदी अरब के हवाले से कोई ख़बर आ जाती है। ये हर हफ्ते का मामूल है, आती रहती हैं और मैं अब छोड़ दिया था ये काम, इस पर रिस्पॉन्ड करना भी छोड़ दिया था। लेकिन मैंने अभी थोड़ी देर पहले पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के एक बहुत बड़े सहाफ़ी कामरान ख़ान साहब का ट्वीट देखा, मुझे बहुत दुख हुआ। तो तब मैंने इरादा किया कि ये बात तफसील से आपके सामने रखी जाए कि सऊदी हुकूमत का ऐलान क्या है, प्रोपेगेंडा क्या किया जा रहा है और आया इसकी इजाज़त है भी सही या नहीं। कुरान और सुन्नत या सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, ताबईन, तबा ताबईन, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन की आरा दरअसल दर हकीकत हैं क्या कि कोई ख़ातून वो महरम के बग़ैर वो सफ़र कर भी सकती है या नहीं कर सकती, कब कर सकती है, कब नहीं कर सकती। इस हवाले की तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी चाहिए और मैं आज रखने की कोशिश करूँगा। मेरी इसमें ज़ाती आरा नहीं होंगी, सिर्फ़ जो आरा मैंने पढ़ी हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में वो आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं कि सऊदी अरब की वजारत हज व उम्रा ने क्या कहा है और फैलाया क्या जा रहा है। ये आपके सामने एक आपकी स्क्रीन पर एक ये टेम्पलेट मौजूद है, सऊदी अरब की हुकूमत की तरफ से ये जारी किया गया है। इसमें शराइत हैं कि कौन कौन लोग जो है वो इस साल हज में शरीक हो सकते हैं। पाँचवीं शर्त ये है कि तस्जील अर्रग़बात बिशक्लिन फ़र्दिय्यिन व यहिक्कु लिलमरअ अत-तस्जील बिदून महरमिन। वो ख़वातीन जो हज में शरीक होना चाहती हैं वो अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकती हैं। अगर उनके यहाँ महरम नहीं है तो वो ख़वातीन की एक बड़ी जमात के साथ जिनके महरम उनके साथ मौजूद होंगे, तो ये ख़वातीन जिनके पास महरम नहीं हैं वो इन ख़वातीन के साथ मिलकर हज में शरीक हो सकती हैं और अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकती हैं। ये है वो ख़बर जिसे पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में मुख्तलिफ़ रंग देकर पेश किया जा रहा है। मैंने जैसे पहले कहा कि मैं शायद इस पर रिस्पॉन्ड ना करता, लेकिन मुझे दुख हुआ पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के सहाफ़ी, बहुत बड़े सहाफ़ी जिनके शो से पहले ये ऐलान होता है कि पाकिस्तान का मोतबर तरीन शो आप देख रहे हैं जनाब कामरान ख़ान साहब के साथ। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने एक ट्वीट किया, ये ट्वीट भी आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। देखिए कामरान ख़ान साहब ने ये बात किस तरह बयान की है और बात कुछ और है। कामरान ख़ान साहब का ये ट्वीट है कि अब से थोड़ी देर कबल सऊदी हुकूमत ने तारीख़ी ऐलान किया कि आइंदा से ख़वातीन, गौर से देखिए अल्फाज को, कि आइंदा से ख़वातीन यानी आइंदा से ख़वातीन बिना महरम के हज अदा कर सकती हैं। इस साल से आगाज़ होगा, सऊदी ख़वातीन बग़ैर महरम के अपने आप को रजिस्टर्ड करवाएंगी। वहाँ ख़बर ये है कि जिन ख़वातीन के यहाँ महरम नहीं है वो दूसरी ख़वातीन के साथ, अकेली फिर भी नहीं कहा गया, वो दूसरी ख़वातीन के साथ मिलकर आएंगी और वो हज का फ़रीज़ा सरअंजाम दे सकेंगी। तो ये असल ख़बर है और इसको किस तरह से इसका प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, ये दोनों चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं। इनको अब एक तरफ 1 मिनट के लिए रख दीजिए। अब हम देखते हैं कि ये मसला है क्या। बुनियादी तौर पर इस हवाले से कुरान और सुन्नत के अहकामात क्या हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारे फ़रामीन ऐसे हैं जिनमें ख़वातीन को अकेले सफ़र करने से मना किया गया है। बाद में फ़ुक़हा किराम ने, मुहद्दिसीन ने, हत्ता के हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह ने फ़तहुल बारी में इस हवाले से बहुत सारे वाक़यात ज़िक्र किए हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने आखिरी हज के मौके पर अज़वाज मुतहरात को हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमरा हज के लिए भेजा था। ये दोनों महरम नहीं थे अज़वाज मुतहरात के। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक़ आता है कि वो हज पर जाते थे और उनके साथ उनके घर की ख़वातीन भी होती थीं और उनके
پڑوسیوں کی خواتین بھی ہوتی تھیں، ان کے محرم ساتھ نہیں ہوتے تھے، بلکہ وہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حج پر جایا کرتی تھیں۔ تو اس طرح کے واقعات بھی ملتے ہیں۔ بعد میں ہم دیکھتے ہیں سعید ابن جبیر رحمۃ اللہ علیہ کا یہی فتویٰ ہے، حسن بصری رحمہ اللہ کا یہی فتویٰ ہے، ابن سیرین رحمہ اللہ کا یہی فتویٰ ہے، یہی فتویٰ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا ہے۔ ان کے بڑے چہیتے شاگرد ابن مفلح نے الفروع میں لکھا ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ یہ ہے کہ کوئی خاتون وہ مطمئن ہے اور امن کا دور ہے اور اسے کوئی پریشانی نہیں ہے تو وہ اکیلی بھی جا سکتی ہے، حج کر سکتی ہے، تجارت کر سکتی ہے، تعلیم حاصل کر سکتی ہے، اسے کہیں نہیں روکا جا سکتا۔ یہی فتویٰ ابن سیرین رحمہ اللہ کا ہے، یہی فتویٰ حسن بصری رحمہ اللہ کا ہے، یہی فتویٰ سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کا ہے، یہی فتویٰ عطا ابن ابی رباح رحمہ اللہ کا ہے، اور اسی طرح کا عمل عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، اور اسی طرح کا عمل جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ازواج مطہرات کے حوالے سے ثابت ہے۔ بہت سارے دیگر فرامین میں اس طرح کی باتیں ہمیں ملتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عدی بن حاتم طائی سے کہا تھا کہ عدی تو ایک دیکھے گا ایک موقع پر حیرہ مقام سے خاتون چلے گی اور وہ اکیلی جائے گی، بیت اللہ کا طواف کرے گی، اور بخاری شریف میں یہ حدیث موجود ہے، پرامن طور پر طواف کرے گی اور اسے اللہ کے خوف کے علاوہ کوئی خوف نہیں ہوگا، اور عدی تو یہ ضرور دیکھے گا۔ حضرت عدی کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بعد میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ایک خاتون چلی، حیرہ مقام سے چلی آئی، اس نے طواف کیا اور اسے اللہ کے خوف کے علاوہ کسی کا خوف نہیں تھا، پرامن طور پر۔ حضرت عدی بن حاتم طائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میری اپنی آنکھوں سے اس طرح دیکھا ہے۔ تو اس طرح کے واقعات جو ہے وہ موجود ہیں۔ اس کو فقہائے کرام ائمہ محدثین جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں اور جواز کی ایک شکل نکالتے ہیں۔ ایک فتویٰ جس کی بات کی جا رہی ہے ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ کہ وہ کہتے ہیں کہ بالکل قطعاً جائز نہیں ہے کہ کوئی خاتون اکیلی سفر کرے۔ وہ دراصل بات اس طرح سے ہے کہ اس فتوے میں ان سے سوال یہ کیا گیا، ایک صاحب نے سوال یہ کیا کہ میری بہنیں میری جو ہے وہ والدہ کے ساتھ یورپ کا سفر کرنا چاہتی ہیں، سیر و سیاحت کرنا چاہتی ہیں، وہ جا سکتی ہیں یا نہیں جا سکتی؟ تو شیخ الاسلام ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دور میں یہ فتویٰ دیا کہ وہ نہیں جا سکتی، بلد کفر کا سفر وہ قطعاً نہیں کر سکتی، محرم کے ساتھ بھی نہیں کر سکتی، بغیر محرم کے بھی نہیں کر سکتی۔ ان کا فتویٰ آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ تو انہوں نے اس میں کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ بلد کفر کا سفر بغیر محرم تے درکنار محرم کے ساتھ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تو شیخ الاسلام ابن باز رحمہ اللہ کا یہ فتویٰ ہے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا یہ فتویٰ ہے کہ عورت مطمئن ہو، امن کے دور میں ہو اور کوئی خوف نہ ہو اور ہر طرح کی سیکیورٹی موجود ہو تو وہ اکیلی بھی جا سکتی ہے، حج بھی کر سکتی ہے۔ ابن سیرین رحمہ اللہ کا، حسن بصری رحمہ اللہ کا، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ تمام معمول جو ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ فتح الباری میں، الفروع میں اور دیگر کتابوں میں اس کی تمام تفصیلات موجود ہیں۔ اس کیفیت میں خواتین اگر جانا چاہیں اور وہ اپنی حفاظت کر سکتی ہوں اور وہ اس مشقت کو برداشت کر سکتی ہوں جو منا میں یا عرفات میں یا وہ کیفیت ہے، اس کو اب وہ کیفیت بھی نہیں رہی، ہر جگہ ایئر کنڈیشن پنکھے لگے ہوئے ہیں، ٹھنڈی ہواؤں کے انتظام کیے گئے ہیں، پانی، کھانا، ہر چیز وہاں پر فراہم کیا جاتا ہے، تو اب وہ کیفیت بھی نہیں ہے۔ تو ایک راحت، سکون اور تسکین کے ساتھ جو ہے وہ خواتین جا کر حج عمرہ کر سکتی ہیں اور اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ اگر کسی کے پاس محرم نہیں ہے، افضل یہی ہے کہ آپ محرم کے ساتھ جائیں۔ اگر کسی کے پاس محرم نہیں ہے تو اس طرح سے سفر کیا جا سکتا ہے، شریعت مطہرہ میں اس طرح کی گنجائش موجود ہے۔